जो गैर कानूनी कॉल सेंटर है उसकी निशानी क्या है? एक बच्चा जाता है और उसकी 60,000 80,000 अगर उसकी पे स्टार्ट होती है, कोई ना कोई मामला है इस मामलात में। जो इंसेंटिव उनको दिए जाते हैं वो सब फ्रॉड के होते हैं। जितने बंदों को ज़्यादा फंसाएंगे उतने ज़्यादा उनको इंसेंटिव मिलते हैं। तो 14 डेज़ का जो मतलब ट्रेनिंग का होता है उसमें एक एक दिन का उनको बताया जाता है कि फर्स्ट डे आपने ये करना है, कैसे इसके साथ बात करनी है ताकि ये दोबारा आपसे बात करेगा। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने ऑपरेशन ग्रे के नाम से एक मुहिम चला रखी है, जिसमें ये जो इस तरह के जो कॉल सेंटर हैं जो कि गैर कानूनी काम कर रहे हैं उन पर छापे मारे जा रहे हैं। इसी ऑपरेशन ग्रे की सूरत हाल जानने के लिए हमने रब्ता किया है महमूदुल हसन साहब जो कि एडिशनल डायरेक्टर हैं NCCIA में, और उनसे जानते हैं। सर, थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम दिया। नौजवान जो हैं वो बड़ी तादाद में इन कॉल सेंटर्स में जा रहे हैं और फिर पेरेंट्स को तब पता चलता है जब उनका बच्चा या बच्ची जो है वो थाने में या FIA के पास हवालात में मिलता है। पहले तो ये बताइएगा कि जो गैर कानूनी कॉल सेंटर है उसकी निशानी क्या है? बच्चों को, उनके पेरेंट्स को किस तरह पता चलेगा कि ये जो कॉल सेंटर है ये 2 नंबर काम कर रहा है, ये ठीक कर रहा है? अच्छा, बच्चों के लिए तो बड़ी आसान बात है कि जिस दिन वो ज्वाइनिंग देंगे उनको एक ट्रेनिंग का स्केड्यूल दिया जाएगा। 14 डेज़ का ट्रेनिंग का स्केड्यूल दिया जाएगा। उसमें सारी चीज़ें लिखी होती हैं कि आपने काम क्या करना होता है। तो बच्चों को तो कोई इम्यूनिटी नहीं होती कि ये लीगल है, ये इलीगल है। उनको पता होता है कि ये फ्रॉड है। तो अगर उसमें तो अगर जायज़ भी बहुत सारे हैं, लीगल भी हैं, उसमें वो भी उनको पता चल जाता होगा कि ये मतलब है। सेकेंडली देखें, जो पेरेंट्स के हिसाब से अगर देखा जाए, अगर वो उनको ये नहीं बताता बच्चा कि भाई जो है ना वहाँ पे हम काम क्या कर रहे हैं या मुझे ट्रेनिंग किस चीज़ की दी है, तो सेकेंडली उनसे पूछ लें कि इसकी अभी स्टार्ट पे कितनी है। अगर मैट्रिक या फर्स्ट ईयर का बिल्कुल फ्रेश एक बच्चा जाता है और उसकी 60,000 80,000 अगर उसकी पे स्टार्ट होती है, तो पेरेंट्स को ना मतलब कॉन्शियस हो जाना चाहिए कि कोई ना कोई मामला है इस मामलात में, एम्बिग्विटी है। तो इसलिए उनको थोड़ा सा उसके ऊपर ज़रूर पूछना चाहिए बच्चों से कि वहाँ आपसे काम क्या करवाया जाता है, आपको टास्क क्या दिए जाते हैं। तो वहाँ बड़ी क्लियर हो जाएगा। वहाँ पे बच्चों सबको पता होता है कि हमने जो है ना दूसरों को घेरना होता है और पैसे कमाने के लिए जो है ना ये चीज़ें का फ्रॉड करना होता है। सबको बच्चों को पता होता है वहाँ पे। कुछ बच्चे घरों में जाके ये भी कहते हैं कि हम प्रॉपर्टी का वहाँ पे काम कर रहे हैं और हमारे जो ओनर्स हैं कॉल सेंटर के वो ये बताते हैं कि आपने प्लॉट बेचना है और जब आप प्लॉट बेच लेंगे आपको इतना इंसेंटिव मिलेगा। तो हमारा इस दफ़ा इंसेंटिव बना है 4 लाख या 2 लाख रुपया बने। तो क्या इस तरह का काम भी होता है? नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। जो इंसेंटिव उनको दिए जाते हैं वो सब फ्रॉड के होते हैं। जो अचीवमेंट मतलब जितने बंदों को ज़्यादा फंसाएंगे उतने ज़्यादा उनको इंसेंटिव मिलते हैं। तो इसलिए कोई प्रॉपर्टी का सीन नहीं होता, ना कुछ इस तरह की चीज़ें होती हैं। वो प्रॉपर एक प्रोफाइलिंग होती है। प्रोफाइलिंग के बाद वो बंदा इन्वेस्ट करता है और फ्रॉड होता है सारा, जिसमें कोई इन्वेस्टमेंट, कोई उनका कारोबार, कोई चीज़ बैंक अकाउंट पर कुछ भी नहीं होता। तो वहाँ सबको बच्चों को पता होता है कि हम जो करवा रहे हैं, क्योंकि मैंने जैसे पहले आपसे कहा था कि जो 14 डेज़ का जो मतलब ट्रेनिंग का होता है उसमें एक एक दिन का उनको बताया जाता है कि फर्स्ट डे आपने ये करना है। फिर बंदे से इवन वो जो बात करते हैं, जो उनके साथ जो बंदे के साथ जो उनका मतलब उनका कस्टमर होता है उसके साथ जो बात करते हैं उसका तरीक़ाकार बताया जाता है कि आपने कैसे इसके साथ बात करनी है ताकि ये दोबारा आपसे बात करेगा। पहले दिन आपने अपने जिस्म के कौन से हिस्से की तस्वीर दिखानी है? अपने पहले दिन आपने हाथ दिखाने हैं, दूसरे दिन आपने पाँव दिखाने हैं, एक दिन आपने बाल दिखाने हैं। तो ये सारी चीज़ें उनको सिखाई जाती हैं। ये जो अभी कुछ दिन पहले छापे मारे गए हैं, महमूदुल हसन साहब ही बता रहे थे कि वहाँ पर ये चीज़ें सामने आई हैं कि उन बच्चों को ये बताया जाता है, अगर एक लड़का है तो उसको ये बताया जाता है कि आपने लड़की बन के किसी लड़के को या किसी एजेड आदमी को किस तरह से घेरना है, उसका इंटरेस्ट डेवलप करना है। हालांकि वो पीछे लड़का बैठा होता है, वो अपना फेसबुक या कोई भी सोशल मीडिया का अकाउंट बनाएगा जिसके ऊपर लड़की की तस्वीर लगी होगी। वो एक बंदे को कौन करेगा, उसका इंटरेस्ट डेवलप करेगा और उसके बाद फिर उसको बताया जाता है कि पहले दिन आपने सिर्फ बात करनी है, दूसरे दिन सिर्फ बड़े मतलब प्रॉपर ट्रेनिंग होती है ना कि आपने बड़े अच्छे तरीके से बात करनी है। अगर कोई बंदा नहीं भी मतलब आपसे बात करना चाहता फिर भी उसको, लेकिन ये नहीं करना कि बार बार नहीं उसको मतलब करना, डिस्टर्ब नहीं करना। एक दो दफ़ा करके फिर आपने उसको देखना है कि अगर कोई उसका रिस्पॉन्स आ रहा है या नहीं आ रहा, देन फिर आपने नहीं तो नेक्स्ट के ऊपर आपने वर्किंग करनी है। उसके ऊपर इतना ज़्यादा टाइम आपने नहीं लगाना। अपने कंप्यूटर के ऊपर उनके पास ना लड़कियों की बेशुमार तस्वीरें होंगी, मुख्तलिफ एंगल से पिक्चर्स बनी होती हैं। तो वो फिर ऐसा ऐसा फिर वो जब आपके
کے ساتھ ان کانٹیکٹ آ جاتا ہے تو وہ ایسا ایسا اس کے ساتھ وہ پکچرز وغیرہ شیئر کرنا شروع کرتا ہے. مطلب لوگوں کے سائیکی کے ساتھ کھیلتے ہیں, وہ انہیں پتہ ہوتا ہے, سائیکولوجیکلی ماسٹر ہوتے ہیں وہ لوگ. وہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ بندہ یہ بات, یہ اتنا سا انٹرسٹ شو کر رہا ہے تو اس کا اگلا سوال کیا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں وہ ان بچوں کو بھی سمجھائی جاتی ہیں. سر تھینک یو ویری مچ, آپ نے بڑی اچھی بڑی یوزفل انفارمیشن دی. اینڈ پہ کچھ ٹپس دیں لوگوں کو جو عام عوام ہے وہ کس طرح سے بچیں اس طرح کے فراڈ سے. دیکھیں کیونکہ اب ہر بندے کے پاس صبح سے لے کے شام تک ہم سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, یہ موبائل ہمارے پاس موجود ہوتا ہے. دیکھیں اس میں تھم رول ایک رکھیں کہ کوئی بھی اپنی پرسنل انفارمیشن پبلک نہ کریں اور پبلک شیئر بھی نہ کریں, کسی کے ساتھ بھی شیئر نہ کریں. اور خاص کر میں او ٹی پی کی ذکر کروں گا. او ٹی پی کی ذکر اس لیے میں بار بار کروں گا کیونکہ آپ کا واٹس ایپ آپ کا کنفیگر اسی سے ہوتا ہے. آپ کو دیکھیں نا, یہ بہت کامن پریکٹس ہے آج کل کے, او ٹی پی آتے ہیں آپ کے پاس اور آپ کو کوئی بندہ کہتا ہے کہ یار جو ہے نا میں آپ کا کوئی پارسل آیا ہوا ہے اور پارسل کے لیے آپ کو ایک او ٹی پی آپ کے پاس آیا ہوا ہے, وہ آپ مجھے واپس بھیجیں گے تو ہم آپ کو نا یہ ڈیلیور کر دیں گے. تو وہ کیا ہوتا ہے, وہ بیسیکلی واٹس ایپ آپ کا کسی دوسری جگہ کنفیگر ہو رہا ہوتا ہے. وہ دوسری جگہ واٹس ایپ کنفیگر کرتے ہیں, کر کے پھر کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ ہی دو بندوں سے رابطے شروع کر دیتا ہے کہ جی مجھے پیسوں کی ضرورت ہے. بہت مطلب اگر کوئی خاص کر جتنی بھی آج کل آپ لوگوں کے جس طرح کی مطلب سوسائٹی ہے, جس طرح کے آپ لوگ ایک دوسرے کے اوپر اعتبار کرتے ہو, تو آپ کے دوست ایک دوسرے پہ ظاہری بات ہے امیڈیٹ آپ کو رسپونڈ کرتے ہیں, کہتے ہیں یار اس کو میرا دوست ہے, اس کو پیسوں کی ضرورت ہے, تو وہ بغیر پوچھے جو ہے نا کر دیتے ہیں. جب بھی کسی کو پیسے کسی کو بھی, ایون میں آپ کو بتاؤں کہ فیملی ممبرز بھی اگر آپ کو کوئی پیسے مانگے یا کوئی کہے کہ جی آن لائن مجھے پیسے ٹرانسفر کر دیں, تو ضرور اس کو فون کر کے جو پرسنل نمبر آپ کے پاس سیو ہوگا اس کے اوپر دوبارہ کال کریں, کال کر کے اس سے ویریفائی کر کے پلیز سینڈ کریں نمبر. کبھی بھی آپ نے پیسے سینڈ اس طرح کے جی میسیج آ گیا یا واٹس ایپ کے اوپر اس کا کوئی آگے وائس نوٹ یا کوئی چیز اس طرح کی آ گئی, تو آپ نے شیئر نہیں کرنا ٹل جب تک آپ اس سے خود پرسنلی ویریفائی نہیں کر سکیں. اس کے علاوہ آپ نے دیکھیں جب بھی آپ نے پاسورڈز وغیرہ جتنے بھی ہوتے ہیں نا, ان کو آپ نے بڑا سیکیور رکھنا ہوتا ہے, اس کو آپ نے کبھی بھی پبلک نہیں کرنا. اور خاص کر آج کل کے دور میں جس طرح کی چیزیں بہت کامن ہم نے دیکھا ہے کہ میں مثال کر کے ایک بندہ عمرے کے لیے جا رہا ہے تو اپنی ایئرپورٹ کی پکچر وہ اپنی شیئر کر دے گا, تو عمرے میں جا کے میں بھی وہ بیچارہ 2-4 دن ہفتہ تو وہ اپنے موبائل کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا. تو اس کو دوسرا بندہ جو ہوتا ہے نا, جو لوگوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ یار اب یہ عمرے کے لیے چلا گیا نا, تو اب اس کا نام یوز کر کے کوئی میں بھی پروفائل ایک بنا لیں گے, اس کو بھی یوز کرنا شروع کریں. اس لیے جو اپنی ایکٹیویٹیز ڈیلی جو ایکٹیویٹیز ہیں نا, اس کو بہت زیادہ پبلک نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ وہ جب پبلک کرتے ہیں تو وہ بڑی مس یوز ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ. محمود الحسن صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ اس طرح کے فراڈ سے کس طرح بچا جائے. تو آپ لوگوں کے لیے بھی ایک ٹپ ہے کہ اپنی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنی اور لالچ میں نہ آئے. انسان سب سے زیادہ تب مرتا ہے جب وہ لالچ میں آتا ہے. لالچ میں نہ آئے اور اپنے آپ کو, اپنے اہل خانہ کو محفوظ رکھیں فراڈیوں سے.